अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-मुजाहिद इस्लामिक कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीम अल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। मोहतरम सामीन, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को आखिर तक लाजमी देखें। कोई बात पूछना चाहें तो कमेंट्स करें, लिंक शेयर कर दें। मोहतरम सामीन, हमारा सिलसिला चल रहा है नूरानी कायदा टीचिंग कोर्स, कायदा नादरा टीचिंग कोर्स। उसमें हम पहुंचे हुरूफ मुरक्कबात का। आज हमारा सबक नंबर 28 है। सबक नंबर 28 में बात हमारी चल रही है बात आसानून या 5 ये हुरूफ मुश्किला, ऐसे 5 हुरूफ जो जब मुरक्कब होते हैं, जुड़ते हैं, तो इन पांचों की शक्ल एक बन जाती है, अपनी असली शक्ल इनकी ख़त्म हो जाती है। और जब ये दूसरे हुरूफ के साथ जुड़ते हैं तो इनके जुड़ने में जो ख़त वसल, स्टाइल, शोशा आता है, वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आता है। और वो तरीक़ा कोई हर्फ़ की तर्जुमानी नहीं करता, फिर वहाँ हर्फ़ की पहचान सिर्फ नुक्ते की बुनियाद पे होती है। इसलिए उनको पहले लिफ के साथ जोड़ा, फिर 5 को सीन के साथ, फिर इन्हीं को हा के साथ, फिर इन्हीं को मीम के साथ, फिर या के साथ, और फिर इन्हीं को इनके साथ जोड़ा और दरमियान में रखा। और एंड पे लाम लाई। लाम लाने की भी एक ख़ास वजह थी कि लाम की पहचान में बच्चे को कोई दिक्कत नहीं थी। और दूसरा, कुछ हरूफ ऐसे होते हैं जो ऊपर से नीचे आते हैं और कुछ हरूफ ऐसे होते हैं जो नीचे ही रहते हैं। मसलन लाम ऊपर से नीचे आता है, काफ ऊपर से नीचे आता है, लेकिन दाल नीचे ही रहती है। तो इसी तरह ये बात आसानून या जब ये आपस में दोनों जुड़ के आगे किसी ऐसे हरफ के साथ जुड़ रहे हो जो ऊपर से नीचे आ रहा हो, तो इसके तरीका जुड़ने का और होता है। लेकिन यही जब आपस में जुड़ के किसी ऐसे हरफ के साथ जुड़ रहे हो कि वो ऊपर से नीचे ना आ रहा हो बल्कि नीचे ही हो, जिस तरह नून, तो फिर उनके जुड़ने का तरीका थोड़ा सा और होता है। कुर्बान जाए क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह की बसीरत के ऊपर, गहराई के ऊपर, कि उन्होंने इन दोनों नुक्ता नज़र को सामने रखा है। इन 5 हरूफ को आपस में भी जोड़ के, यानी पहला भी इनमें से हो, दूसरा हर्फ भी इनमें से हो। अब जो तीसरा हर्फ था वो 2 ही तरह थे, कुछ हरूफ ऊपर से नीचे तक आते हैं और कुछ हरूफ सिर्फ नीचे ही लिखे जाते हैं। जिस तरह लाम ऊपर से नीचे तक आता है और दाल नीचे ही लिखी जाती है, नून नीचे ही लिखा जाता है। तो ये 2 किस्म की चीज़ें थी। दोनों में से एक जो ऊपर से नीचे आता है उसमें से लाम ले लिया है, और जो नीचे ही रहता है उनमें से नून ले लिया है। तो इस एतबार से जब ऊपर से नीचे आते हैं तो फिर बात आसानून या के लिखने में थोड़ा सा फ़र्क होता है। फ़र्क ये होता है कि उस सूरत में पहले हर्फ को ज़रा छोटा लिखते हैं और दूसरे को ज़रा बड़ा लिखते हैं। और जब नीचे वाले हर्फ के साथ बात आसानून या यही हुरूफ आपस में जुड़ के ऐसे हर्फ के साथ जुड़ रहे हो कि वो हुरूफ ऊपर से नीचे नहीं आता बल्कि नीचे ही रखा जाता है, नीचे ही लिखा जाता है, तो फिर इन हुरूफ में थोड़ा सा फ़र्क, यानी यही जब आपस में जुड़ते हैं तो थोड़ा सा इनकी लिखाई में फ़र्क करते हैं ताकि इनकी लिखाई का वो शोशा, वो स्टाइल, वो अंदाज सीन शीन के दंदानों की शक्ल इख्तियार न कर जाए, फ़र्क करते हैं। और इनमें जब ये नीचे हर्फ वाले के साथ जुड़े तो इनमें फ़र्क ज़रा और तरीके से करते हैं। मसलन क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने 5 हरूफ को जोड़ा है, यहाँ से आगे 5 दफ़ा नून के साथ। जी, हम लिखते हैं 5 दफ़ा नून। आप देखें, एक नून हमने लिख दिया, दूसरा नून, तीसरा नून, चौथा नून, 5वां नून। जी, ये 5 दफ़ा हमने नून लिख लिया। अब ये जो हरूफ थे बात आसानून या, दोनों किस्म की या, अब इनको इनके साथ जोड़ के हम देखते हैं जिस तरह पीछे हमने मुख्तलिफ हरूफ के साथ जोड़ा। तो अब हम जब इसके साथ जोड़ते हैं, हम मसलन जी हमने जोड़ दी बा, और हम अगर इसी स्टाइल में इसके साथ नून जोड़ते हैं, इसी स्टाइल में, तो आप देखें ये बज़ाहिर नुक्ते तो अलग हैं लेकिन इसका स्टाइल सीन का बन गया है, इसका स्टाइल सीन का बन गया है। तो इस एतबार से इस स्टाइल को ख़त्म करने के लिए जो है क़ारी नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक और तरीका इख्तियार किया है। वो तरीका क्या है? जुमले पे गौर करें। जब यही 5 हरूफ आपस में जुड़ रहे हो और एंड वाला हर्फ वो हो जो नीचे लिखा जाता है, ऊपर नहीं लिखा जाता, तो उसमें फिर फ़र्क ये किया जाता है कि पहला हर्फ इनमें से जो होता है, पीछे पहला हर्फ जब लिखा था मसलन बा या लाम, तो पहला स्टाइल छोटा था और दूसरा ज़रा बड़ा था, या का बड़ा है। अब जब नून के साथ जोड़ेंगे, लाम ऊपर से नीचे आता है और नून नीचे ही लिखा जाता है। आप देख लें, मसलन इस लाइन को आप इंग्लिश की तरह 4 हिस्सों में करते हैं तो आप देखें जी, लाम ऊपर से नीचे तक आया है और नीन नीचे ही लिखा गया है। तो अब ये जब नीचे वाले हरूफ के साथ जुड़ता है
تو پھر اوپر والے سے آنے والے کے ساتھ جڑے تو پہلا چھوٹا دوسرا بڑا، اور جب نیچے والے کے ساتھ جڑے تو صرف ایک فرق نہیں دو فرق سے واضح کرتے ہیں۔ مثلا میں لکھتا ہوں با یا، آپ دیکھ لیں یہ میں نے لکھی با یا نون، با یا نون۔ اب دیکھیں اس میں یہاں پہلا حصہ چھوٹا تھا، اب اس میں دوسرے حصے کو پہلے حصے کو بڑا کیا گیا ہے، اس کی الٹ یہاں پہلا چھوٹا یہاں پہلا بڑا، یہاں دوسرا بڑا یہاں دوسرا چھوٹا، ایک فرق ہو گیا۔ یہاں پہلا حصہ تھوڑا سا اوپر ہوتا ہے اور دوسرا حرف با تا سا نون یا میں جو ہوتا ہے وہ ذرا سا نیچے جھکا ہوا ہوتا ہے، آپ دیکھیں تو آپ کو محسوس ہوگا، نہیں تو نہیں محسوس ہوتا۔ یہاں اس کی الٹ ہے، پہلا حرف جو اوپر تھا یہاں وہ نیچے ہے، اور جو اوپر دوسرا حرف نیچے کی طرف تھا یہاں اس کو اوپر اٹھا دیا گیا تاکہ ان کا آپس میں بھی فرق واضح ہو جائے اور ان کی سین شین کے ساتھ جو شکل بنتی ہے اس میں بھی فرق ہو جائے۔ یہ بھی یاد رکھیے یہ رسم عثمانی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ خط عربی کا ہے، اور یہ خط عربی کا ہو کے قرآن میں استعمال ہوا ہے تو اس لیے ضمناً یہ رسم عثمانی کا مسئلہ بھی بن گیا ہے۔ جی آگے دیکھ لیں آپ۔ پہلا بڑا جی نون، اس کو ہم کر دیتے ہیں جی با نون نون، اس کو ہم کر دیتے ہیں جی نون با نون جی، تا پہلا بڑا تا یا نون، پہلا بڑا دوسرا چھوٹا اور اوپر اٹھا کے یا تا نون، پہلا بڑا دوسرا چھوٹا اور اوپر اٹھا کے سا سا نون۔ اب دیکھیں ان میں یہ والا حصہ نیچے ہے بڑا ہے اور یہ والا حصہ ذرا چھوٹا ہے اس کی بنسبت اور اوپر اٹھا ہوا ہے۔ اگر ہم ایسے لکھیں سا سا نون ایسے تو یہ شین کی شکل بن جاتی ہے۔ اس کو شین سے فرق کرنے کے لیے یہاں با تا سا نون یا جب آپس میں جڑتے ہیں تو پھر ان کا فرق واضح کرتے ہیں۔ یہ بھی فرق انہوں نے واضح کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ضمناً اور بھی بہت سارے فرق واضح کیے۔ مثلا نیچے نقطہ اور اوپر نقطہ، یہاں تقابل ہو گیا کہ نیچے ہو تو با، اوپر ہو تو نون۔ اب پہلے با ہے نون ہے تو یہاں اس کے الٹ کیا جی، با کو بعد میں لے آئے نون کو پہلے لے آئے، اور دو نقطے نیچے ہو تو یا ہوتی ہے، اوپر ہو تو تا ہوتی ہے۔ دیکھیں اوپر دو نقطے نیچے دو نقطے، اب اس کی الٹ کیا جی، نیچے دو پہلے لے آئے اور اوپر دو بعد میں لے گئے۔ یہ مختلف انداز سے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حروف مرکبات میں با تا سا نون یا جو 5 حرف تھے ان کو مختلف حروف کے ساتھ جوڑ کے سکھانے کی کوشش کی۔ لیکن ایک پوائنٹ ذہن میں رکھیے، قاعدہ آپ نورانی قاعدہ لازمی لیں اور دیکھیں با تا سا نون یا کو سب سے پہلے الف کے ساتھ جوڑا، 5 جگہ الف، پھر 5 جگہ سین، 5 جگہ ہا، 5 جگہ میم، 5 جگہ یا، ٹھیک ہے، اور پھر 5 جگہ آگے لام اور پھر 5 جگہ نون آتا ہے۔ تو یہ جو آخری نون ہے نا، یہ با تا سا نون یا میں سے جو نون ہے، اس نون کو سمجھانے کے لیے یہ نون نہیں لایا گیا، بلکہ یہ نون کیوں لایا؟ نون کی جگہ تو قاف بھی لا سکتے تھے، فا بھی لا سکتے تھے، کوئی اور حرف بھی لا سکتے تھے، نون ہی کیوں لایا؟ نون کسی اعتبار سے اس کی شکل لام کے ساتھ ملتی تھی تو ایک خوبصورت، جس طرح شاعری کے اندر ایک سجا بندی ہوتی ہے، ایک سیم چیز ہوتی ہے، اس طرح خوبصورت لگتی تھی، اس اعتبار سے قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو لایا۔ اور دوسری بات جو خط عربی کے اعتبار سے وہ یہ ہے کہ یہ جو سٹائل واضح کرنا ہے نا کہ پہلا حرف چھوٹا ہو، اس میں پہلا بڑا ہو اور دوسرا خط وصل چھوٹا ہو، اور پہلا نیچے ہو اور دوسرا تھوڑا سا اوپر اٹھا ہوا ہو، یہ تمام حروف میں سب سے زیادہ واضح اور خوبصورت اور دلکش نون کے ساتھ واضح ہوتا ہے۔ جو خط عربی کے ماہر ہیں وہ اس چیز کی تصدیق کریں گے۔ مزید بھی اس کے اندر کچھ نکات ہیں با تا سا نون یا کے حوالے سے جو بڑے ہی دلچسپ ہیں اور بڑے ہی مزیدار ہیں، اور کچھ حضرات کی رائے اور ماہرین کی رائے یہ ہے جو مجھے سنجیدہ لوگوں سے ملی ہے کہ یہ جو ہم نے ساری وضاحت کی ہے
بات آسا نون یا کی، یہ جو وضاحت ہے یہ قاری نور محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اساتذہ کے لیے کرتے تھے، استادوں کو سکھانے کے لیے، بچوں کے لیے یہ طریقہ کار نہیں تھا۔ بچوں کے لیے کیا طریقہ کار تھا کہ ان حروف کو وہ بچوں کو کیسے سمجھاتے تھے، وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آئے گا۔ اس وقت تک کے لیے بندہ وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔